موږ به پکې خیر څه ویډیوګانې وکړو. ګوره اورې باچا راځه راځه ښایسته زبردست ماحول دی. आ जाओ जी आ जाओ. ये दरख्तों का गंदा साया और ये यहाँ पर ये रास्ता बंद है. ये कंडतार यहाँ पे गुजरने के लिए बिल्कुल कोई चांस नहीं है. तो हम अभी कोशिश करेंगे कि दूसरा कोई रास्ता इख्तियार करेंगे यहाँ से निकलने के लिए. और ये लगा था कम तरफ रवाने है लगा गलत से हाँ मेन रोड तब होती है. मेन रोड तब होती है. हाजी हाजी ताल ताल या हाजी या हाजी. ये यहाँ पर चक्की है और चक्की है बिल्कुल. ये चक्की है मुझे लग रहा है. और हम जाएंगे इसके अंदर और कोशिश करेंगे कि ये चक्की ओह ये ट्यूबवेल है. ये ट्यूबवेल लेकिन ये यहाँ पर ये पता नहीं कितने अरसे से बंद पड़ा है. ये यहाँ पर है ट्यूबवेल और ये बंद. हालांकि इसके लिए यहाँ पर ये नाले निकाले गए हैं. और ये तारीबन इसकी असल वजह ये है कि ये बारानी इलाका है और यहाँ पर बारिशें होती है बहुत ज़्यादा. इसलिए यहाँ पर इन ट्यूबवेल का कोई ज़रूरत अक्सर पेश नहीं आता. तो इसी वजह से इस ट्यूबवेल को बंद किया गया है. जिस तरह के पंजाब के इलाकों में बड़े बड़े ज़मीन होते हैं वहाँ पे लोगों ने अपने मदद आप के तहत ट्यूबवेल लगाए हैं और अपने ज़मीनों को सैराब करने के लिए. लेकिन यहाँ पे वो सिस्टम नहीं है और इस वजह से ये खुश्क पड़ा है. تاسو دې ځای کې استئ دا راته چې دا ولا دا ټیوبویل ته ایستلی شوې ده او د کوم وخت نه بنده ده؟ نه سرکاري خو دا هغې ته خو پوره دغه لګېدلی که نه شی پرې بند شوی دی. د کوم وخت نه بنده ده؟ کوم ځای کې بنده؟ مطلب دا ټیوبویل دې ټیوبویل ته لګېدل دا ولا خو هغې له جوړه شوې که نه؟ نه مړه دا د خوړ نه جوړه خوړ راغلی و دې پټو ته پکې اوبه راتلې او اوس هم ده چې اوبه راشي کله چې اوبه پکې راځي. د دې ټیوبویل څه معلومات تاسو شته ده کوم وخت نه بند دی؟ لکه څنګه بند بند نه دی دا خو د چای به بند دی شاول کې کله پټي مټي خلک اوبه کوي ها چې بس دا بیا راپرېږدي چې بس پټي صحیح ده صحیح. نو دې نه څه پیدا کېږي د پټو مټو ته او نه څه کرایه په حساب باندې دا کوي 400 روپۍ د پېټرولو خرچه به اخلي که نه؟ نو په دا چې کله باران نه جو بیا به دغه کېږي. بس دا بیا راپرېږي. صحیح ده.